अस्सलाम वालेकुम। जंग बंदी हो गई इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, ये तो आपने यकीनन खबर पढ़ ली, सुन ली। ये कितनी देर रहती है ये भी मुस्तकबिल करीब में इसका पता चल जाएगा ज़ाहिर है। लेकिन इस दरमियान आपको एक दो चीज़ें जंग बंदी के हवाले से ज़हन में रखनी चाहिए। और ये बात कही भी जा रही है कि जब इंडिया पाकिस्तान पर लगातार हमले कर रहा था उस वक़्त पाकिस्तान ज़ाहिर है सफारती सतह पर सरगर्म था और कई लोगों को कह भी रहा था, कई मुल्कों को। लेकिन उस वक़्त इन्हीं मौसूफ सदर ट्रंप साहब ने कहा था कि ये इंडिया पाकिस्तान आपस में मिल के हल कर लें, अमेरिका का इससे कोई सरोकार नहीं। लेकिन जब पाकिस्तान ने फिर पिटाई करनी शुरू की तो फिर फौरी इनको याद आ गया कि नहीं यार ये बड़ा ज़रूरी है जंग बंदी। बहरहाल इसको हम इधर तक ही रखते हैं क्योंकि इस पर बहुत बात हो चुकी है। और पाकिस्तानी अवाम बहरहाल ये इतने आखिरी 40-50 सालों में इतने समझदार हो चुके हैं कि इनको पता चल चुका है कि असल जब दो ममालिक में जंग लगती है, और बिलखसूस इंडिया पाकिस्तान की हम अपनी बात करें तो वो पंजाबी का एक मुहावरा है कि अपनी मोहने रख के चलानी पैंदी है। सो ये इर्द गिर्द वाले आपका कुछ नहीं करते। जब आप ताकतवर हों तो फिर आपके मायते भी बहुत पैदा हो जाते हैं। और इसके बाद आते हैं तो अपना सदर ट्रंप साहब ने ये झुकाया है कि कश्मीर का मसला हल करते हैं। तो ज़ाहिर है उन्होंने कश्मीर का मसला हल करने की ख्वाहिश का इज़हार की है, पाकिस्तान ने इसको वेलकम किया है। लेकिन देखना है कि क्या दूसरी तरफ इंडिया भी मानता है। मेरा ख्याल है अगर सदर ट्रंप साहब डायरेक्ट इंडिया पाकिस्तान को आपस में एंगेज करके और ख़ुद अपनी कोई इस तरह की सारसी का कोई किरदार अदा करके हल करने की कोशिश करें तो ये मुश्किल होगा। ज़ाहिर है पाकिस्तान तो इसमें लचक दिखाएगा, लेकिन इंडिया शायद ये बात ना माने। इससे ज़्यादा बेहतर है कि आपके पास एक आलमी फोरम है और वहाँ अमेरिका का असर रसूख है। कह लें कि अमेरिका की इजाज़त के बगैर ये तो नहीं कहता कि कुछ नहीं होगा, लेकिन 90% अमल दखल बहरहाल अमेरिकन प्रेसिडेंट जो भी होता है उसका होता है यूनाइटेड नेशन में। तो वहाँ जो करारदादें हैं कश्मीर के हल के हवाले से, वो उन करारदादों पर अमल करवाने के लिए इंडिया को मजबूर कर सकता है। डायरेक्ट बात करवाए ना करवाए, खुद आए ना आए, ये इसका बेहतर तरीका है। चाहे जाए तो इंडिया और पाकिस्तान को बिठा के कोई बात करने की कोशिश करे, इसका बेहतरीन तरीका यूनाइटेड नेशन में जो करारदादें हैं वहाँ अमेरिका अपना सोर्स इस्तेमाल करके इंडिया पे दबाव डाले और खुद से कोई मसला इंडिया पाकिस्तान या कोई दूसरी दुनिया और इस पे अपना कश्मीरियों पर वो हल मसलत करने की कोशिश ना करें। कश्मीरियों को अपने मुस्तकबिल का फैसला खुद करने दें। वहाँ से सबसे पहले काम तो यही हो सकता है ना कि वहाँ से इंडियन फौजें निकलें और वहाँ जो यूनाइटेड नेशन के तहत जो अफवाह जाती हैं वो आ जाए वक्ती तौर पर, और वहाँ रेफरेंडम करवाया जाए। फिर वो आज़ाद रहना चाहें, इंडिया पाकिस्तान के किसी के साथ भी रहना चाहें, तो फिर वो इसका एक दफ़ा ही कोई आखिरी हल हो जाए, ताकि ये जो कशमकश रहती है और ये जो इतना बड़ा तनाव रहता है इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, ये ख़त्म हो। और यकीन करें आप, कश्मीर का मसला अगर हल हो जाता है तो सार्क ममालिक आपस में इंसानों की तरह रहना सीख लेते हैं, तो शायद विद इन 5 ईयर ये दुनिया को टक्कर दे सकते हैं, इतनी जल्दी ये खिता तरक्की करे। बहरहाल ये चूँकि मसला इतना बड़ा बन चुका है कि इसके हल की तरफ जाकर कोशिशें शुरू होंगी, कितना टाइम लगेगा कोई इसका टाइम फ्रेम तो दे नहीं सकते। लेकिन ये एक बेहतरीन हल है कि कश्मीर को कश्मीरियों की मंगों के हिसाब से मसला हल होगा तो ये बेहतरीन होगा। बाकी कहते हैं कि अगर वो ज़्यादा सीधे इख्तियार करें तो फिर इंडिया और पाकिस्तान को आपस में कोई ऐसा मायदा कर लें कि वहाँ अपनी अफवाज को बॉर्डर पर वहाँ दूर दूर तो रखें, लेकिन अंदर कोई दाखिल ना हो। इस जंग बंदी में जो ज़रूरी चीज़ और भी है वो अपना सिंतास मायदा है। देखें ये बड़ी बदकिस्मती है तकरीबन सभी मुसलमान ममालिक की कि उनमें एक मसला होता है और उसके हल करने की कोशिश करते हैं तो साथ एक और मसला खड़ा कर दिया जाता है, और जो पहले वाला मसला है वो पसे पर्दा चला जाता है। तो वो जो बाद में पैदा होता है उसके तरफ, जैसे अब वो सिंध तासमाइदे की वजह से ऐसा ना हो कि कश्मीर पसे पर्दा चला जाए, और ना ऐसा हो कि कश्मीर की वजह से सिंध तासमाइदा, यानी पहले एक मसला था फिर एक और खड़ा हो गया, फिर साथ एक और खड़ा हो जाएगा, कल को पता नहीं मुस्तकबिल में कोई और मसला आ जाए। तो बेहतर है कि आप पूरी तवज्जो के साथ, यकसोई के साथ, सफारती सतह पर भी, और जब कोई जंगी सूरत हाल बने
تو پھر اس میں اتنا کردار ضرور کریں کہ وہ مسئلوں کو لمٹ تک رہنے دیں. کوئی ایک مسئلہ ہے اس کے ساتھ ایک اور کھڑا نہ ہو جائے. اس طرح کی آپ کی کوئی اسٹریٹجی ہونی چاہیے. وہ سفارتی ہو سکتی ہے, سیاسی تعلقات ملکوں کے, اور آپس میں انڈرسٹینڈنگ, اس کو بڑا ضروری ہے ایک حد تک اور کنٹرول میں رکھنا. ورنہ ایک مسئلے کے ساتھ اگر دو اور کھڑے ہو جائیں تو پہلے والا مسئلہ پہلے پردہ چلا جاتا ہے. ہمیشہ ایسا ہی یہ دنیا میں دیکھنے میں آیا ہے, ہوتا بھی ایسا ہی ہے. آتے ہیں اب عمران خان صاحب کی جو رہائی میں اصل مسئلہ کیا ہے. عمران خان صاحب کی رہائی میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ یہ تو ان کی وجہ سے ہوا ہے. یقین کریں پوری دنیا میں, ایسا نہیں کہ خالی پاکستان میں, باقی ممالک میں بھی بہت کچھ ہوتا ہے. ادارے بہت کچھ کرتے ہیں ملک کی سلامتی کے نام پر کرتے ہیں, یا جس طرح 9/11 کے بعد بہت کچھ ایسے قوانین آئے ہیں. لیکن ایٹ دی اینڈ ایک ادارہ ضرور بچتا ہے جہاں آپ اپنے حق کے لیے آخری لڑائی لڑ سکتے ہیں, اور وہ ہوتی ہے عدلیہ. کسی ملک کی بھی بدقسمتی سے پاکستان کی عدلیہ اصل میں سمجھتا ہوں یہ قصور ہے. جن نے جو کرنا تھا وہ تو کر دیا. اگر آپ کی عدالتیں انصاف دے رہی ہوتی تو یہ مسئلہ اب تک حل ہو چکا ہوتا. ایسا نہیں کہ یہ مسئلہ 2 سال سے لٹکا ہوا ہے. وہ کئی جو FIRs ہیں, کئی مقدمات ہیں, ان کے چلان تک بھی پیش نہیں ہوئے. کوئی ان کی انیشیل جو تفتیش ہوتی ہے وہی پوری نہیں ہوئی, بس کام جیل میں رکھا ہوا ہے. تو عدالتوں کو کم از کم اتنا بااختیار اور طاقتور ہونا چاہیے کہ وہ اپنا فیصلہ منوانے کی صلاحیت بھی رکھتی ہوں, اور قوم کو بھی اتنا مہذب ہونا چاہیے کہ وہ کم از کم عدالتی فیصلوں کا احترام کریں. اب عدالتی فیصلوں کا احترام ہوتا کیوں نہیں, اس کے پیچھے میں صرف ایک جو فکرہ زبان زد عام ہوتا ہے پاکستان میں وہ کہتا ہوں, اس کے بعد وائنڈ اپ کرتے ہیں کہ وکیل کی کرنا ہے جج ہی کر لو. اب ان حالات میں آپ ظاہر ہے عدالتوں سے کچھ توقع رکھیں, یا عدالتیں اپنے فیصلوں پر کوئی عمل درآمد کروا سکیں. ہوتا ایسا ہے کہ آپ اس طرح کی جب کرپشن میں ایک طرح کی کرپشن ہی ہے نا, ضروری نہیں کہ وہ کوئی نقدی مال دولت لیں تو وہی کرپشن ہوتی ہے. اور طرح کی اور بھی بڑی طریقے ہیں کرپشن کے, یا کہہ لیں کہ چیزیں ہیں, کام ہے, کوئی ایسا فعل ہے جو کرپشن کے زمرے میں آتا ہے. اگر یہاں عدالتیں انصاف دیتی تو پاکستان میں یقین کریں ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی اب تک اپنی حدود میں چلی گئی ہوتی. نہ یہ نظریہ ضرورت ایجاد کرتے, اور نہ یہ آج تک اس نظریہ ضرورت کی ایجاد کی وجہ سے کھجل خوار ہو رہے ہوتے. لہذا عدلیہ کو بہرحال اسٹینڈ لینا چاہیے. اور یہ جو وقتی طور پر ججز لگانے کا, اچھا ایک دو طریقہ ہوتا ہے نا, کوئی ترمیم آ جاتی ہیں آئین میں, ٹھیک ہے وہ پارلیمنٹ کا استحقاق ہے, مگر جب اس پہ عملی طور پر کچھ کرنا ہو تو اس قانون کے دائرے میں رہ کر ججز کچھ کر سکتے ہیں نا. اب ایک دفعہ پہلے بھی میں نے عرض کی ہے کہ اب کسی کو چوری کرنے کی یا کسی کو غلط کام کرنے کی تو اجازت نہیں دی جاتی نا ترامیم میں. نہ ہی ترامیم میں 26ویں جو آئینی ترمیم ہے اس میں یہ کہا گیا کہ آپ نے انصاف کا گلا گھونٹنا ہے. تو ہو گئی ہے ترمیم ججز کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے. چلو ایک نہیں دوسرا, ان کو تو 100% نہیں تو کم از کم 99% تو ایسے ہونے چاہیے جو انصاف کے لیے کھڑے ہو جائیں. مگر بدقسمتی ہے, اور میں بہرحال عدلیہ کو اس کا فائنل قصوروار ٹھہراتا ہوں, سمجھتا ہوں. باقی اداروں کی لڑائی جائے باڑ میں, اور ایک طرف انصاف کے ساتھ جینے کی کوشش کریں. اسی میں بہتری ہے, اسی میں ترقی ہے. تب لکھنے اللہ حافظ.